हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप कि आप लोग खैर खैरियत से होंगे और सोच रहे होंगे कि वाह यार, आज तो ये खुद हमारे पास चल के आए हैं, क्या बात है इसकी। तो बिल्कुल जनाब, ये एक नई मैंने डिवाइस ली है और इसको अभी मैं एक्सपेरिमेंट इसके साथ कर रहा हूँ। तो देखें ये कहाँ तक जो है इसको मैं इस्तेमाल में रखता हूँ अपने। आज का टॉपिक जो है ना वो बड़ा कंट्रोवर्शियल है, इसलिए मैंने सोचा कि मैं ना दरख्तों के बीच में, जंगल के बीच में छुप के इसके बारे में बात करूं, क्योंकि एक तो ये हमारा कौमी सब्जेक्ट है। आपको तो पता है कि अब गिनती से भी बाहर हो गए हैं, हमें पता ही नहीं कि हमारी क्या पॉपुलेशन है। तकरीबन को मेरा ख्याल है कि 30-32 करोड़ तो होगी। और ठीक ठाक किस्म का ना हमारा शौक़ है पॉपुलेशन बढ़ाना, बच्चे पैदा करना। ये तो हम कर लेते हैं। फिर ऊपर से कहते हैं कि ये तो जी अल्लाह ताला की देन है, अल्लाह ताला की भी देन है। लेकिन जो मामलात आप लोग खुद करके जब इनको बच्चों को लेके आते हैं दुनिया में, तो वो उसमें यू हैव अ वेरी बिग हैंड इन दैट। कंट्रीब्यूशन आपकी भी बहुत ज़्यादा होती है। एनीवे, बात हो रही है बच्चों की। और जब बच्चों की बात हो तो क्योंकि ये सेंसिटिव टॉपिक है, हर बंदा समझता है कि जी उसका बच्चा जो है ना वो प्रिंस है, प्रिंस ऑफ वेल्स है, आसमान से उतरा हुआ है और उसमें तो कभी कोई कमी हो ही नहीं सकती। यही चीज़ सोच सोच के आप जो है ना एक जानवर को पैदा कर लेते हैं, बड़ा हो जाता है। और फिर इवेंट्स लाइक दिस हैपन। ये जो पिछले 1-2 साल पहले एक बेचारी वो खातून थी जिनका सर काट के फुटबॉल खेला गया था, बड़ी वेल ऑफ फैमिली से दोनों का ताल्लुक था, बच्चे बंदे का भी और खातून का भी। और वो एक फिर बाद में पूरा फेसबुक और सोशल मीडिया भर जाता है कि जी ये तो जी मेंटल केस था। मेंटल केस फेस नहीं होता, ये परवरिश होती है। आप लोग जिस तरह परवरिश करके बड़ा करते हैं ना, फिर उसके बाद एक और बहुत बड़े राइटर और कॉलमिस्ट हैं और साथ सो कॉल्ड सीनियर तज्जियाकार है, मैं नाम शाम नहीं लूँगा। उनके बेटे ने अपनी बीवी का जो है ना, या पता नहीं उसकी कोई मेरा ख्याल है फियांसे थी या बीवी थी, उसको बाथ टब में डाल के हथौड़ों से मार मार के ख़त्म कर दिया, मर्डर कर दिया। तो वो भी एक बड़ी बहुत ज़बरदस्त पढ़ी लिखी फैमिली से उसका ताल्लुक था। वो भी मतलब एक केस है आपके सामने। तो दुनिया में बहुत से केसेस हैं। ये सिर्फ जहालत के हमारे जो जाहिल लोग हैं ना, सो कॉल्ड, जो जाहिल भी हम उनको कहते हैं जो पढ़े लिखे नहीं होते। तो पढ़े लिखे हों ना पढ़े लिखे हों, ये चीज़ जो है ना, मेरा ख्याल है कि आपका माइंडसेट जो है ना, ये एक तो सोसाइटी के ऊपर भी आप डाल सकते हैं और सबसे पहले माँ बाप, क्योंकि माँ बाप पैदा करके उनको एक दुनिया में लेके आते हैं बच्चों को। तो सबसे पहला तो उनका कसूर है, ठीक है ना। और कसूर भी इसलिए क्योंकि जब से वो पैदा होता है, ठीक है ना, वो उसके उनके तो, और ख़ास तौर पे जो आपका बड़ी औलाद, सबसे पहली औलाद होती है, वो आपके लिए बड़ी स्पेशल होती है, ठीक है ना। उसको आप बिगाड़ने में कोई कसर नहीं छोड़ते। हर चीज़ जो उसके मुँह से नहीं निकला होता वो आप उसको ला के दे रहे होते हैं, ठीक है ना। चलें वो अच्छी बात है, इफ़ यू कैन अफोर्ड टू डू दैट, उसमें कोई बुरी बात नहीं है। लेकिन साथ-साथ आप उनको ना वैल्यूज़ भी सिखाया करें बच्चों को कि यार आपने अपने आस-पास के ह्यूमन बीइंग्स का, जिसमें आपके सबसे पहले तो इमीडिएट फैमिली मेंबर्स आते हैं, आपके भाई-बहन होते हैं, बच्चे के चाचा, ताया, मामू, खाला, दादी, दादा, नानी, नाना, फूफा, फूफी, ये सारे आपके जो करीब के रिलेशंस हैं ना, इनको पहले आप बच्चों बच्चों को बताते हैं कि यार ये आपके हैं, इनके साथ आपने इस तरह रहना है, ठीक है ना। लेकिन आजकल का ज़माना क्योंकि इतना दौड़ में आगे निकल गया है, ये चीज़ें जो वैल्यूज़ हैं ये रह जाती हैं। आप बस लगे होते हैं कि बस मेरा जो बच्चा है वो प्रिंस है, उसको आप जो है वो चीज़ें दे तो रहे होते हैं, सारी चीज़ें दुनिया की, लेकिन आप साथ-साथ उसकी तरबियत नहीं कर रहे होते। तरबियत बहुत ज़रूरी है, ये हर मज़हब भी बताता है। और हम आपका जो है ना ये ट्रेडिशनली भी अगर आप देखें तो फैमिली वैल्यूज़ जो हैं ये आपने बहुत ज़रूरी है सिखानी। पुराने वक़्तों में आपको याद होगा, मैंने एक अपने व्लॉग में बताया था कि ये जो शाही मोहल्ला है ना लाहौर में, जिसको अब हीरा मंडी कहते हैं, वहाँ पे जो आपके जो किंग्स और प्रिंस और प्रिंसेसेस होती थी, उनको वहाँ पे भेजा जाता था कि वो तरबियत सीखें। उस टाइम पे ये ग़लाज़त नहीं थी वहाँ पे ना एटिकेट्स सिखाने के लिए भेजा जाता था अपने बच्चों को। तो वो वो तो अब ख़त्म हो गया। अब जो भी चीज़ें सीख रहे हैं वो हमारे पास एक बड़ी ख़तरनाक डिवाइस आ गई है, जिसको हम ये सेल फ़ोन भी कहते हैं या टैबलेट्स कहते हैं, आईफ़ोन और ये व्हाटएवर, ये जो आपका यू नो व्हाट आई मीन। ये आपने बच्चों को दिया हुआ है और आप देखते नहीं कि वो सारा-सारा दिन इस पे लगे हुए होते हैं, वो क्या देख रहे हैं, वो क्या नहीं देख रहे, ठीक है ना? आप बच्चा खाना नहीं खा रहा, आपने वो पकड़ा दिया, आप कहीं बाहर गए हुए, अपनी किसी फैमिली गैदरिंग में गए हुए हैं, वो बच्चा बदतमीज़ी कर रहा है, आप अपना फ़ोन उठा के उसको दे देते हैं। आप लंचेज़ या डिनर्स पे कहीं बाहर खाने पे गए हुए हो, वहाँ पे वो आपको एक होता है कि ये शोर मचाएगा, इसको फ़ोन पकड़ा दो।
اندر وہ کیا دیکھ رہا ہے اس کے اوپر کسی کا کوئی لینا دینا نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. تو بچہ جو ہے نا ایک تو ان چیزوں کے ساتھ ایکسپوزڈ ہوتا ہے، پھر آپ پیدا جب کر لیتے ہیں اور آپ پھر میں نے کئی دفعہ دیکھا آپ ملازموں کو دے دیتے ہیں بچے، ٹھیک ہے نا. اب یہ ملازم جو ہیں وہ بھی انسان ہیں، ان کی بھی فیلنگز ہوتی ہیں، ان کو بھی فرسٹریشن ہوتی ہے، جس طرح ایز پیرنٹس آپ لوگوں کو ہوتی ہے کہ آپ اٹھا کے اپنی جان سے پیاری چیز آپ ان کو دے رہے ہیں. تو ہو آر دے، ان کو تو آپ نے 25-30 ہزار روپے پہ رکھا ہوا ہوتا ہے، وہ پیچھے اس کے ساتھ کیا کرتے ہیں کیا نہیں کرتے. اس کے اوپر بھی میری ایک بلکہ ایک اوارڈ وننگ ڈاکیومنٹری ہے کہ جب آپ اپنا بچہ اٹھا کے ان کو دے دیتے ہیں تو وہ آپ کے بچے کے ساتھ پھر کیا کرتے ہیں. پھر آپ کہتے ہیں ہو جی چائلڈ ابیوز ہو گیا، یہ ہو گیا ہے. پھر جب وہ بچہ بڑا ہو کے وہی چیزیں زمانے کے ساتھ کرتے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ جی اس کا تو چائلڈہڈ بڑا ڈیمیج تھا، اس کو تو جو ہے نا وہ مینٹل کیئر کی ضرورت تھی. تو ایک بڑا عجیب سی ایک کھچڑی سی بنی ہوئی ہے، ٹھیک ہے نا. تو یہ آپ کی ذمہ داری ہے. اگر آپ مزے کر کے بچے کو پیدا کر ہی لیتے ہیں، دنیا میں لے آتے ہیں، ٹھیک ہے نا، تو اس کے بعد پھر جب تک وہ بڑا ہو کے ایک معاشرے کا ایک اچھا اور ایک پروڈکٹیو حصہ نہ بنے، وہ آپ کی ذمہ داری ہے ایز پیرنٹس، ٹھیک ہے نا. آپ نے مطلب اس کو پھر آپ اس کی شارٹ کمنگس کو کور اپ کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا. نہیں جی میرا بچہ تو ایسے کر ہی نہیں سکتا، میرا بچہ تو گندی گالی دے ہی نہیں سکتا، اسکولوں میں کیا ہو رہا ہے وہ آپ کو پتہ ہے. ایسے بھی اسکولس ہیں اسلام آباد کیپٹل، فیڈرل کیپٹل آف دی اسلامک ریپبلک آف پاکستان میں، جس میں آپ کے جب بچے کو آپ ایڈمیشن دینے کے لیے جاتے ہیں نا، تو وہاں پرنسپل اور ٹیچرز آپ کو یہ بولتی ہیں کہ جی اگر آپ کی بیٹی ہے اور اگر وہ وہاں پہ پریگننٹ ہو گئی نا تو یہ ہماری ذمہ داری نہیں ہے. جسٹ امیجن. تو یہ چیزیں انسٹل کرنی ہوتی ہیں آپ نے اپنے بچوں کے اندر خود ایز پیرنٹس، ٹھیک ہے نا. اور ان کو ان کی غلطی کے اوپر ان کی نشاندہی کرنی چاہیے، پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہیے، اینڈ دے شوڈ بی میڈ ٹو اپولوجائز، ٹھیک ہے نا، اپنی غلطی پہ. جب آپ نہیں کرتے نا، وہ ایک دو بڑی میں نے مزے کی ریلز دیکھی تھی. ایک بچہ ٹینٹرم تھرو کر رہا ہے ایک شاپنگ سینٹر میں، تو وہاں پہ اس کی ماں بھی ادھر لیٹ کے وہ گر جاتی ہے، شور مچاتی ہے، تو وہ بچہ اس کو یوں کر کے دیکھتا ہے پھر چپ ہو جاتا ہے. تو معاشرے مہذب معاشرے اسی طرح ہی ڈیولپ ہوتے ہیں. اور جب آپ ایک اچھا فرد پیدا کرتے ہیں اس دنیا میں، تو وہ ایک اس دنیا میں کوئی حصہ ڈالتا ہے، اچھی پازیٹیوٹی لے کے آتا ہے. ورنہ تو کہا جاتا ہے نا کہ جی وہ تو کتے کے بچے بھی پل جاتے ہیں، تو وہ پل جاتے ہیں لیکن وہ نیچر ان کو پالتا ہے. آپ انسان ہیں، آپ لوگ، آپ نے کتے کے بچے نہیں پیدا کیے ہوئے. اگر کیے ہوئے نا تو پھر ان کو لا کے آپ ڈال دیں یہ جو آپ کے کینلز ہوتے ہیں ان کے اندر. اگر آپ نے اتنی بڑی ذمہ داری لے کے آئے ہیں اس دنیا میں، اتنی بڑی، اگر آپ ایک انسان کو آپ نے پیدا کیا تو اس کو آپ نے پورا اس کے اوپر آپ نے اپنا فرض نبھانا ہے. اور نمبر 2، ایک اور بڑی امپورٹنٹ چیز، اگر آپ نے پیدا کر ہی لیا ہے تو اب آپ کا وہ قیدی نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. یہ بڑی ایک catch-22 قسم کی سچویشن ہوتی ہے. اب آپ کا بچہ آ گیا، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کا کوئی غلام آ گیا، یہ کرو وہ کرو میرے لیے، میرا یہ بڑھاپے کا سہارا بنے گا. کیوں بھائی، وہ ایک انسان ہے جس طرح آپ ایک انسان ہے. آپ کا فرض بنتا ہے اس کی تربیت، آپ کا فرض بنتا ہے اس کو کھانا پینا پرووائڈ کرنا، اس کو ایک بہتر زندگی دینا، ایک اچھا انسان کی تربیت دینا، ٹھیک ہے نا. وہ آپ کا غلام نہیں ہے. ہاں اگر وہ اپنے اچھے اس سے وہ کر دے، وہ ایک علیحدہ بات ہے، ٹھیک ہے نا. تو اس کو آپ اس طرح پال پوس کے بڑا کریں اور اس کے بعد اس کو پھر آپ زمانے میں جانے دیں. اگر وہ لوٹ کے آیا اور اس کو آپ کی دل کا درد محسوس ہوا کہ ہاں جی یہ میرے بڑھاپے کا سہارا میرا بچہ ہے اور وہ میرے باپ نے میرے لیے یہ کیا، اتنا یہ بھی آپ نے شعور اس کے ذہن میں آپ نے ہی ڈالنا ہے. نہیں ڈالیں گے، وہ ادھر ادھر ویڈیوز دیکھے گا یوں کر کے، ہیں ریلیں دیکھے گا اور کہے گا کہ جی آج کل کا تو زمانہ ایسا جا رہا ہے، اس پہ گئے ماں باپ اور میں تو جا رہا ہوں. تو اٹس اے ویری ویری کائنڈ آف اے سینسٹیو سبجیکٹ، اینڈ اس کے اوپر آپ لوگ غور کریں. اینڈ اف دیر از اینی تھنگ دیٹ یو وڈ وانٹ ٹو ایڈ ٹو اٹ، پلیز اس میں کامنٹ سیکشن میں نیچے آئیں اور بتائیں، شیئر کریں کہ آپ کے کیا خیالات ہیں اور تاثرات ہیں. اینڈ آئی ہوپ یو لائک دا ویڈیو. دس از Adel Khan signing off. Goodbye.